सैन फ्रांसिस्को इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रात के अंधेरे में पैसेंजर से भरे 4 एयरक्राफ्ट्स टेक ऑफ करने के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। तभी उन्होंने नोटिस किया कि एक जहाज लैंड करने के लिए तेजी से उनकी तरफ बढ़ रहा है। उसने एटीसी से लैंडिंग की परमिशन मांगी और एटीसी ने उसको परमिशन भी दे दी। पहले तो चारों जहाजों के पायलट्स को लगा कि शायद ये उनकी गलत फहमी है। करीब आकर वो अपने आप को खाली रनवे के साथ अलाइन कर लेगा, लेकिन जैसा वो सोच रहे थे वैसा बिल्कुल भी नहीं था। लैंड करने वाला जहाज कहीं और नहीं बल्कि सीधा उन चारों से आकर टकराने वाला था। ज़ेम-टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ये खौफनाक वाकया ज्यादा पुराना नहीं जब 7 जुलाई 2017 को एयर कनाडा का जहाज ACA 759 टोरंटो पियर्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 135 पैसेंजर्स और 5 क्रू मेंबर्स के साथ टेक ऑफ करता है। ये एक रूटीन फ्लाइट थी जिसको 5 घंटे और 30 मिनटों में सैन फ्रांसिस्को इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे लैंड करना था। दोनों पायलट्स काफी एक्सपीरियंस्ड थे, जिन्होंने पहले भी कई बार सैन फ्रांसिस्को एयरपोर्ट पे लैंड किया हुआ था, लेकिन आज का दिन इनके लिए बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था और ये आने वाले वक्त में एविएशन इंडस्ट्री के लिए एक एग्जाम्पल बनने जा रहा था। सारा सफर बिल्कुल ठीक ठाक गुजरा और जब एयर कनाडा 759 सैन फ्रांसिस्को के करीब पहुंची तो उन्होंने लैंडिंग के लिए अपनी पोजीशन बनाना शुरू कर दी। इस काम के लिए वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर की परमिशन का वेट करने लगे। आपको यहाँ बताते चलें कि सैन फ्रांसिस्को एयरपोर्ट पे टोटल 4 रनवेज हैं, पर एट अ टाइम सिर्फ 2 ही ऑपरेट किए जा सकते हैं। अगर हवा की डायरेक्शन साउथ से आएगी तो इन दोनों रनवेज को लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए खोला जाता है, और अगर हवा वेस्ट से आ रही हो तो फिर ये 2 रनवेज इस्तेमाल किए जाते हैं। ये बात तो हम सबको मालूम है कि प्लेन को हवा के अगेंस्ट टेक ऑफ या लैंड करवाया जाता है। आज के दिन हवा वेस्ट से आ रही थी, इसी वजह से प्लेन को हवा के अगेंस्ट लैंड कराने के लिए इनमें से किसी एक रनवे को इस्तेमाल किया जाना था, जिनके नाम 28L और 28R हैं, यानी 28 लेफ्ट और राइट। अभी तक जो सब कुछ नॉर्मल चल रहा था वो अब बिगड़ना शुरू हो गया। रनवे 28L मेंटेनेंस के लिए बंद किया हुआ था और इसी वजह से उसकी लाइट्स भी ऑफ थी। कंट्रोल टावर ने एयर कनाडा 759 को साथ वाले रनवे 28R पर लैंडिंग की परमिशन दे दी। क्योंकि दोनों पायलट्स पहले भी इस एयरपोर्ट पर कई मर्तबा लैंड कर चुके थे, इसी वजह से वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनको रनवे की 2 पैरेलल लाइट्स नजर आएंगी, जिनमें से उनको राइट वाले रनवे पे लैंड करना है, और यहीं पर इनसे हुई पहली गलती। इन दोनों रनवेज के साइडों पे 2 टैक्सी वेज हैं जिनको ग्रीन कलर किया हुआ है। टर्मिनल से पैसेंजर्स लोड करने के बाद जहाज इन टैक्सी वेज के जरिए ही रनवे तक आते हैं, पर रात के अंधेरे की वजह से एयर कनाडा 759 के पायलट्स टैक्सी वे की लाइट्स को 28R समझ बैठे और जो असल में 28R की लाइट्स थीं उनको वो 28L समझ रहे थे। पर जो इससे भी बड़ा खतरा था वो तो अभी तक पायलट्स को मालूम ही नहीं था। जी हाँ, राइट टैक्सी वे पर 4 फुली लोडेड जहाज टेक ऑफ करने के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। 3 यूनाइटेड वन एयरलाइन के जहाज थे और एक फिलीपीन एयरलाइंस का जहाज था। इन चारों में टोटल 1000 से भी ज्यादा पैसेंजर्स थे और इनमें फ्यूल भी फुली लोडेड था। रनवे 28R और टैक्सी वे के बीच सिर्फ 100 मीटर्स का फासला है। एयर कनाडा 759 ने जब खुद को टैक्सी वे के साथ अलाइन कर लिया तो दूर कंट्रोल टावर में से देखने पर ये अंदाजा लगाना काफी मुश्किल था कि वो असल में कहाँ लैंड करने जा रहे हैं। अब यहाँ सबसे बड़ा सवाल उठता है कि रनवेज का मेंटेनेंस के लिए बंद होना एक नॉर्मल बात है, तो ये चीज एयर कनाडा 759 के पायलट्स को क्यों नहीं बताई गई थी? क्योंकि अगर उनको इस बात का इल्म होता तो ये कंफ्यूजन सिरे से होती ही नहीं। रनवे 28L के बंद होने वाली इंफॉर्मेशन नोटैम्स में मेंशन की गई थी। नोटैम्स यानी नोटिसेस टू एयर मिशंस ऐसे नोटिसेस होते हैं जिसमें फ्लाइट के टेक ऑफ से लेकर लैंडिंग तक की तमाम इंफॉर्मेशन लाइन से लिखी होती है, और हकीकत में इनमें से इम्पोर्टेंट नोटिसेस को पॉइंट आउट करना इतना आसान नहीं होता।
اسی وجہ سے 28L کے بند ہونے والا نوٹس پائلٹ سے مس ہو گیا اور یہ تھی ان کی دوسری بڑی غلطی۔ ایئر کینیڈا 759 تیزی سے رن وے یعنی ٹیکسی وے کے لیے بڑھ رہی تھی۔ کنٹرول ٹاور نے ان کو ویژول اپروچ سے لینڈ کرنے کی پرمیشن دی تھی، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کو رن وے خود ڈھونڈ کر جہاز کو مینولی رن وے سے لائن اپ کرنا ہے۔ نارملی جب موسم ٹھیک ہوتا ہے تو ویژول اپروچ کی پرمیشن ہی دی جاتی ہے، لیکن کیونکہ پہلے بھی کئی مرتبہ ایسے ایکسیڈنٹس ہو چکے ہیں جس میں پائلٹس ویژول اپروچ میں صحیح سے جج نہیں کر پاتے اور کہیں اور لینڈ کر بیٹھتے ہیں، اسی وجہ سے زیادہ تر پائلٹس ویژول اپروچ کے دوران بھی انسٹرومنٹ گائیڈنس سسٹم کا سہارا لیتے ہیں۔ یہ انسٹرومنٹ گائیڈنس سسٹم اینڈ ٹائم تک پائلٹس کو بتاتا ہے کہ وہ صحیح رن وے پر لینڈ کر بھی رہے ہیں یا نہیں۔ اس سسٹم کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے اس میں رن وے نمبر ایڈ کرنا پڑتا ہے۔ ویسے تو آج کل کے ماڈرن ایئر کرافٹس خود ہی گائیڈنس سسٹم ایکٹیویٹ کر لیتے ہیں، لیکن کیونکہ یہ ایئر بس A320 تھا جس میں گائیڈنس سسٹم کو مینولی ایکٹیویٹ کرنا تھا، جو کہ پائلٹس نے کسی وجہ سے نہیں کیا، اور یہ تھی پائلٹس کی تیسری بڑی غلطی۔ پر آخر پائلٹس ایک کے بعد ایک غلطی کیوں کر رہے تھے؟ اصل میں دونوں پائلٹس کا یہ کافی بڑا دن تھا۔ اس وقت رات کے 11:45 ہو رہے تھے اور دونوں نے پچھلے 19 گھنٹوں سے کوئی خاص ریسٹ نہیں کیا تھا۔ یہ دونوں کینیڈین پائلٹس تھے اور اس وقت کینیڈین پائلٹس کے فٹیگ رولز بھی US کے مقابلے میں زیادہ سخت نہیں تھے۔ ایئر کینیڈا 759 کے پائلٹس کی تو 3 غلطیاں ہم نے پوائنٹ آؤٹ کر لی، لیکن ان 4 پلینز کا کیا جو دیکھ بھی رہے تھے کہ ایئر کینیڈا رن وے کی طرف نہیں بلکہ ٹیکسی وے کی طرف بڑھ رہا ہے، اور پھر بھی کنٹرول ٹاور کو نہیں بتا رہے تھے۔ اصل میں سب کو معلوم تھا کہ سین فرانسسکو ایئرپورٹ پہ ویژول اپروچ کے دوران پلین کو تھوڑا مزید رائٹ سائڈ سے لانا ہوتا ہے، کیونکہ اگر 28R کی سیدھ میں پلین آئے گا تو اس کو سین فرانسسکو کے فاسٹر سٹی ایریا کے اوپر سے گزرنا ہوگا۔ آبادی کے اوپر نوائز پولیوشن نہ ہو، اسی وجہ سے پائلٹس رن وے سے قریب آ کر خود کو الائن کرتے ہیں۔ چاروں پاک جہازوں کے پائلٹس کے لیے یہ ایک نارمل بات تھی، اسی وجہ سے کسی نے بھی کنٹرول ٹاور کو رپورٹ نہیں کیا۔ پر جب ایئر کینیڈا کا جہاز اور زیادہ قریب آ گیا اور خود کو 28R کے ساتھ الائن نہیں کیا تو فلپینز ایئر لائن کے جہاز نے احتیاطاً اپنی لینڈنگ لائٹس آن کر دی تاکہ لینڈ کرنے والے پلین کو نظر آ سکے کہ یہاں پر پہلے سے 4 پلینز کھڑے ہیں۔ ادھر ایئر کینیڈا 759 کے پائلٹس کو ٹیکسی وے پر، جس کو وہ 28R سمجھ رہے تھے، کچھ لائٹس نظر آئیں۔ دونوں پائلٹس کو کچھ ٹھیک نہیں لگا تو انہوں نے فوراً کنٹرول ٹاور کو یہ ریڈیو میسج کیا۔ And Tower, just want to confirm this, Canada 759, receiving lights on the runway there, runway mid-land. کنٹرول ٹاور نے اسی وقت ان کو رپلائی کیا کہ 28R پر کوئی نہیں ہے اور وہ بالکل خالی پڑا ہے، آپ کو لینڈ کرنے کی پرمیشن ہے۔ اصل میں کنٹرول ٹاور کو بھی علم نہیں تھا کہ وہ 28R پر نہیں بلکہ ٹیکسی وے پر لینڈ کرنے والا ہے۔ نارملی اس سچویشن کے لیے ایک اور کنٹرولر بھی ہوتا ہے جو کہ گراؤنڈ پر ٹریفک کو مانیٹر کرتا ہے، لیکن کیونکہ یہ رات کا وہ وقت تھا جب ٹریفک اتنی زیادہ نہیں تھی، اسی وجہ سے صرف ایک ہی کنٹرولر یہ سب کچھ مینیج کر رہا تھا۔ خوش قسمتی سے ویٹنگ میں کھڑے پائلٹس ایئر کینیڈا اور کنٹرول ٹاور کی اس کنورزیشن کو سن پا رہے تھے۔ ان کو بھی یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اتنا قریب پہنچنے پر بھی ایئر کینیڈا رن وے سے الائنڈ کیوں نہیں ہے۔ اب آخری چند سیکنڈز بچے تھے۔ ویٹنگ میں کھڑے پائلٹس کو اپنی موت سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ ان کو کنفرم ہو گیا کہ ایئر کینیڈا ٹیکسی وے کو ہی رن وے سمجھ رہا ہے۔ سب سے آگے کھڑے یونائٹڈ 1 کے پائلٹ نے اپنا کال سائن بتائے بغیر فوراً کنٹرول ٹاور کو یہ میسج کیا۔ اس کے جواب میں کنٹرول ٹاور نے ایئر کینیڈا کو فوراً گو اراؤنڈ کا میسج ریلے کیا۔ جب تک ایئر کینیڈا کو یہ میسج ملتا وہ لائن میں کھڑے تیسرے جہاز سے صرف چند فٹ اوپر تھے۔ خوش قسمتی سے انہوں نے فوراً ریئیکٹ کیا اور لیور کو اوپر کر کے واپس الٹیٹیوڈ گین کر گئے۔
सिर्फ एक और सेकंड का डिले होता तो अभी जो आपने देखा ये एविएशन की हिस्ट्री में सबसे बड़ा हादसा कहलाया जाता। 1000 पैसेंजर्स पार्क प्लेन्स में बैठे थे और 135 पैसेंजर्स एयर कनाडा में। इन सारे जहाजों में फ्यूल फुली लोडेड था और फिर जो होता उसको कंट्रोल करना भी काफी मुश्किल होता। इस इंसिडेंट के बाद फुल इन्वेस्टिगेशन की गई, जिसमें ये साबित हुआ कि एयर कनाडा 759 के पायलट्स गलती पर थे, क्योंकि ना ही उन्होंने इंस्ट्रूमेंट गाइडेंस सिस्टम को एक्टिवेट किया और ना ही नोटैम्प्स पर मेंशन किए हुए नोट्स को पढ़ा। इसके अलावा नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड ने सैन फ्रांसिस्को एयरपोर्ट के लिए नए रूल्स बनाए, जिसमें जब एक रनवे बंद होगा तो विजुअल अप्रोच की परमिशन नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ ऑफ पीक आवर्स में एयर ट्रैफिक के साथ साथ ग्राउंड ट्रैफिक कंट्रोलर का भी होना लाजमी करार दे दिया गया। उम्मीद है जेम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।